अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब जन को तुम्हें भी दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को शाबानुल मुअज़्ज़म अब चलता है महीना 9वां तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीस आती वो मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। आज की पहली बात इस्लामी तारीख के बारे में, इस्लामी तारीख तो हिस्ट्री के बारे में आज हमें मालूम कर लेने जाते हैं। सो सहाबा कौन गो तो हज़रत सलमान फ़ारसी रदी अल्लाह अन्हु के बारे में इन्हों कौन की कैसे देखेंगे पूरा। हज़रत सलमान फ़ारसी रदी अल्लाह अन्हु अस्फ़हान के करीब जयान नामी एक गांव के रहने वाले थे। आपके वालिद कतो उनके अब्बू जान वहाँ के सरदार थे जिनका मज़हब मजूसियत था। कतो इसलिए आग की पूजा करते थे। वो मज़हब में है इस वाले आग की पूजा करती थे कहते। हज़रत सलमान रदी अल्लाह अन्हु के वालिद उनको कहीं जाने नहीं देते थे। एक मर्तबा उनका बाहर जाना हुआ। उन्होंने गिरजा में ईसाइयों को इबादत करते देखा। गिरजा का तो चर्च में। उन्हें ईसाइयों का मज़हब पसंद आया और ईसाइयत इख्तियार की, मगर दिली एतबार से मुतमईन नहीं थे। दीन हक़ की तलाश में वो अस्फ़हान से शाम आए। कुछ अरसे यहाँ क़ायम रहे, फिर मौसिल नाम शहर में पहुँचे। वहाँ एक पादरी की खिदमत में चंद साल रहे। फिर वहाँ से दूसरे शहर नसीबिन में एक पादरी की खिदमत में रहे। वहाँ से उमरोई नामी शहर में एक गिरजा में रहे। यहाँ के पादरी से मालूम हुआ कि पादरी का तो क्रिश्चियन में प्रीस्ट कती नहीं बड़े उनको। उनसे मालूम हुआ कि अरब में आखिरी नबी के ज़ोहर यहाँ के आखिरी नबी के ज़ोहर का वक्त करीब है। वहाँ एक काफ़िले के साथ अरब रवाना हुए। काफ़िला वालों ने धोखा दिया और गुलाम बनाकर एक यहूदी के हाथ बेच दिया। उस यहूदी के ज़रिए मदीना पहुँचे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत फरमाकर मदीना तशरीफ़ लाए तो हज़रत सलमान रदी अल्लाह अन्हु ने इस्लाम कबूल कर लिया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू दरदा रदी अल्लाह अन्हु को उनका दीनी भाई बनाया था। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत 3 आदमियों को बहुत चाहती है। कौन गतो ना? अली, अमार और सलमान को। हज़रत सलमान रदी अल्लाह अन्हु बहुत इल्म वाले थे। बड़े बड़े साहबा उनके इल्म के मोतारिफ थे। हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हु ने उनको इराक़ का गवर्नर बनाया था, लेकिन उनकी ज़िंदगी में वही सादगी बाकी रही जो पहले थी। हज़रत सलमान फ़ारसी रदी अल्लाह अन्हु का इंतकाल 305 हिजरी में हुआ। अब आपको 2वीं बात अल्लाह की खुदरत के बारे में। हुदहुद करबोल को एक बर्ड का नाम है, परिंदे का नाम। वो अब तुम को फ़ोटो दिखता है स्क्रीन पर, उसके बारे में मालूम कर लेंगे। अल्लाह ताला ने खूबसूरत और अजीब व गरीब हुदहुद नामी एक परिंदा पैदा किया। उसके सर पर खूबसूरत सा ताज होता है। पर में बेल बूटे की नक्श और निगारी होती है। चोंच ऐसी बनाई कि मजबूत से मजबूत दरख्त को तो झाड़ को भी खोद कर अपना घोंसला बना लेता है। अजीब बात यह है कि इस परिंदे को अल्लाह ताला ने इंजीनियरिंग का हुनर दिया है कि कहाँ किस ज़मीन के अंदर और कितनी गहराई में पानी है वो बता देता है। ये अल्लाह की खुदरत है कि एक परिंदे को इंजीनियरिंग जैसा हुनर अता किया है।
اس کے علاوہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا خاصد ہدہد پرندہ ہی تھا. خاصد کا تو سندیش بھیجتی نہیں، میسیج بھیجتی نہیں. وہ بھیجنے کے واسطے حضرت سلیمان علیہ السلام یہ پرندے کچھ برتتے تھے کہتے، جسے وہ اکثر اور بیشتر ساتھ رکھتے تھے. تو زیادہ یہ پرندے کچھ حضرت سلیمان علیہ السلام ساتھ رکھتے تھے. اب 3ویں بات ایک فرض کے بارے میں. اللہ تعالیٰ ہر ایک کو دوبارہ زندہ کرے گا. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ ہی وہ ہے جس نے تم کو پیدا کیا اور وہی تمہیں روزی دیتا ہے، پھر وقت آنے پر وہی تم کو موت دے گا اور پھر تم کو وہی دوبارہ زندہ کرے گا. قرآن میں سورہ روم میں 40واں آیت کے ریفرنس میں سی. اس میں فائدہ کیا آگتا ہوں، مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ دوبارہ زندہ کرے گا، جس کو بعض بادل موت کہتے ہیں. اس کے حق ہونے پر ایمان لانا فرض ہے. دوبارہ زندہ ہوتی گتے سے بات پر ہمیں ایمان لانا بھی فرض. اب آپ کو 4ویں بات ایک سنت کے بارے میں. بلندی پر چڑھنے اور اترنے پر ذکر کرنا. بلندی کا تو ہائٹس جیسا اوپر چڑھتی نہیں، سیڑھیاں بول لیں گے آج کے دنوں میں، کو سا ذکر کرنا کہتے سو بولتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے لشکر کے لوگ جب بلندی پر چڑھتے تو تکبیر کا تو اللہ اکبر، اور جب نیچے اترتے تو تسبیح سبحان اللہ پڑھتے. ابو داود 2599 عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سی. سڑیان چڑھتے اسٹمپ ہائٹ چڑھتے اسٹمپ ہندے، سڑیان چڑھتے اسٹمپ بھی ہندے اللہ اکبر بولنا، نیچے اترتے اسٹمپ کو سبحان اللہ بولنا. 5ویں بات ایک اہم عمل کی فضیلت. غصہ پی جانے پر انعام. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص غصہ اس وقت پی جائے جبکہ وہ اپنا غصہ نکلنے کی طاقت رکھتا ہو تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن تمام لوگوں کے سامنے اسے بلائیں گے اور اسے اس بات کا اختیار دیں گے کہ جو حور تو چاہے پسند کر لے. ابو داود 4777 معاذ بن انس جوہانی رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سی. اب 6ویں بات ایک گناہ کے بارے میں. حج میں بلا وجہ تاخیر کرنا کا تو دیر کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کو کسی مجبوری یا ظالم بادشاہ یا کسی مرض نے حج سے نہیں روکا پھر بھی اس نے حج نہیں کیا تو اسے یہودی یا نصرانی ہو کر مر جانا چاہیے. نصرانی کا تو عیسائیاں کا تو حج جانے میں دیر کرنا نہیں طاقت ہے اس ٹیمپو. یا کو شعب الایمان 3979 ابو امامہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے. 7ویں بات دنیا کے بارے میں. دنیا دار گناہوں سے محفوظ نہیں رہ سکتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا کوئی ایسا ہے کہ پانی پر چلے اور اس کے پاؤں بھی نہ بھیگے؟ عرض کیا گیا، یا رسول اللہ ایسا تو نہیں ہو سکتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسی طرح دنیا دار گناہوں سے محفوظ نہیں رہ سکتا. شعب الایمان 10457 انس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے. 8ویں بات آخرت کے بارے میں. جہنم کی زنجیریں کا تو چینام بولتے نہیں اسے. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، قیامت کے دن فرشتوں کو حکم ہوگا، پھر اس کو پکڑ کر جہنم میں ڈال دو، پھر ایسی زنجیر میں جکڑ دو جس کی لمبائی 70 ہاتھ کے برابر ہو. یہ قرآن میں سورہ حقہ 30:2 کے آیت کے ریفرنس میں سی. اب 9ویں بات طب نبوی سے علاج. وہم اور وسوسے سے بچنے کی احتیاطی تدبیر کو تو پہلے جتنا کی لینے کو واسطے وہم میں ہتینگر بولتے نہیں، وہ وہم اور وسوسہ شیطان کیا تو خیالان ڈالتا ہے اسے وسوسہ کو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی شخص اپنے غسل خانے میں پیشاب نہ کرے، اس لیے کہ پیشاب کرنے اور اسی جگہ نہانے اور وضو کرنے کے بعد عام طور پر
वहम उसी से पैदा होता है कि कहीं नापाक छींटे तो नहीं आए। नसाई 36 अब्दुल्ला बिन मगफल रदी अल्लाह अन्हु के रेफरेंस में से। अब आज की आखिरी बात कुरान की नसीहत के बारे में। अल्लाह से डरते रहो। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, ए ईमान वालो, मुसीबतों पर सब्र करो और दुश्मन के मुकाबले में जमे रहो और हर वक्त तैयार और आमादा रहो और अल्लाह से डरते रहो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। कहता हमें कामयाब होने के वास्ते अब जो भी अल्लाह ताला बोली, ये डरते रहना, मुसीबतों पर सब्र करना, ये पूरे हमें इंशाल्लाह करना। सूरे आले इमरान में 200 के आयत के रेफरेंस में सी। अल्हम्दुलिल्लाह आज का 5 मिनट का मदरसा 9 शाबानुल मुअज़्ज़म के बारे में 10 हदीसा मालूम कर लिए। इंशाल्लाह कल 10 शाबानुल मुअज़्ज़म के बारे में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।